बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वाकया कि किस तरह अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के जुल्मों सितम से महफूज रखा और आप अलैहिस्सलाम की किस तरह से परवरिश की। और साथ ही साथ दोस्तों, आपको आज की इस वीडियो के आखिर में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के उन मौजज़ात को भी दिखाएंगे जो कि आजकल की इस दुनिया में भी रूनुमा हो रहे हैं। सो हमारी इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों, फिरौन ने एक रात एक दहशतनाक ख्वाब देखा कि एक आग मिस्र में कब्तियों की तमाम इमलाक को जलाती हुई आती है और जब बनी इसराइल के मोहल्ले से गुजरती है तो किसी को भी नहीं जलाती। और बनी इसराइल के मोहल्ले से एक अजदहा निकला और उसने फिरौन को उसके तख्त से गिराकर औंधा डाल दिया। तीसरे रोज फिरौन ने नजूमियों को इकट्ठा किया और उस ख्वाब की ताबीर पूछी तो उन्होंने कहा कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो तेरी हुकूमत के जवाल का सबब होगा। चुनाचे फिरौन ने कोतवाल को बुलाकर ऐलान करवा दिया 1000 प्यादे बनी इसराइल के मोहल्ले पर मुकर्रर करें और 1000 दाइयां भी उनके हमरा कर दे ताकि बनी इसराइल के जिस घर में लड़का पैदा हो उसको कत्ल कर दे और लड़कियों को जिंदा छोड़ दे। 2 साल तक बनी इसराइल पर इसी तरह से जुल्म होता रहा। 12,000 लड़के कत्ल किए गए और 90,000 हमल जाए किए गए। इस तरह तीसरे साल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए। फिरौन ने जिसको रोकने के लिए बनी इसराइल में हजारों बच्चे कत्ल करवाए, आखिर वो आ गया और फिरौन उसका कुछ भी न बिगाड़ सका। उधर नजूमियों ने इत्तला कर दी कि वो बच्चा पैदा हो चुका है, लिहाजा तुम खबरदार रहना। नजूमियों ने फिरौन से कहा कि आज की रात वो बच्चा माँ के पेट में जाएगा। फिरौन ने उस रात हुक्म दिया कि बनी इसराइल के सब मर्द आज सिकंदरिया शहर में चले जाएं। चुनाचे बनी इसराइल के सब मर्द सिकंदरिया चले गए और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद जो फिरौन के दरबार में काम करते थे उसके महल का पहरा दे रहे थे। किसी सबब से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा वहां चली गई। हजरत इमरान जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद थे उन्होंने उनको तलब किया तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वालिदा के शिकम में चले गए। उससे पहले वजीरों ने फिरौन से अर्ज किया कि बनी इसराइल के बड़े अपनी मौत मर गए और बच्चों को तुमने खत्म कर दिया तो फिर हमारी खिदमत कौन करेगा। फिरौन ने हुक्म दिया कि 1 साल के लिए बच्चे छोड़ दिए जाएं और 1 साल के कत्ल किए जाएं। चुनाचे माफी के साल हजरत हारून अलैहिस्सलाम पैदा हुए और जिस साल में बच्चे कत्ल होते थे उस साल में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। फिरौन ने कोतवाल पर सख्ती की और उसने प्यादों पर सख्ती की तो प्यादों ने कहा कि हमने आपके नौकर इमरान के घर की तलाशी नहीं की, वहां हमने दाई की बात पर एतबार किया है और ज्यादा तहकीक नहीं की। कोतवाल के हुक्म पर प्यादे इमरान के घर में दाखिल हो गए। उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी बड़ी बहन की गोद में थे जिसका नाम मरियम था। जब उसने देखा कि प्यादे बगैर किसी इत्तला के घर में घुस आए हैं तो फौरन भाई को जलते हुए तंदूर में डाल दिया जो उस वक्त भड़क रहा था, इस ख्याल से कि इसकी जान तो वैसे भी जाएगी मगर बाकी घर वाले तो महफूज रहेंगे। जब प्यादों ने खूब तसल्ली कर ली कि घर में कोई लड़का मौजूद नहीं और तंदूर को ना देखा और प्यादे वापस चले गए। उधर आप अलैहिस्सलाम की वालदा मोहतरमा गम से निढाल हो गईं। होश आने पर बच्ची से बेटे के बारे में पूछा तो उसने कहा कि मैंने उसे जलते हुए तंदूर में डाल दिया था। तो उनके गम में मजीद इजाफा हो गया। यकायक तंदूर से आवाज आई, ऐ अम्मा जान, गम न खा। अल्लाह ने जिस तरह हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर आग को सर्द कर दिया था इसी तरह मुझ पर भी आग को सर्द कर दिया है। चुनाचे उन्होंने आप अलैहिस्सलाम को तंदूर से बाहर निकाला। उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 40 दिन थी। अब आप अलैहिस्सलाम की वालिदा ने अपने घर में मशवरा किया कि आखिर ये बच्चा है, आवाज निकालेगा और फिरौन के प्यादे घर घर तलाशी ले रहे हैं, इसकी आवाज सुन लेंगे तो इसको भी और हम सबको भी कत्ल कर देंगे। बेहतर ये है कि इसको संदूक में रखकर संदूक को दरियाए नील में छोड़ दें। किसी गांव में चला जाएगा, ये जिंदा भी रहेगा और हम भी फिरौन के खौफ से निजात पाएंगे। उधर अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम की वालदा को
یہ بات القا کر دی جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، اور ہم نے والدہ موسیٰ کو الہام کیا کہ تو موسیٰ کو دودھ پلا، جب اس کی نسبت کوئی خطرہ محسوس کرے تو اسے دریا میں ڈال دینا، اور پریشان نہ ہونا، نہ اندیشہ کرنا، یقیناً ہم اس کو آپ کی طرف لوٹا دیں گے اور اس کو پیغمبروں میں سے کریں گے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام کی والدہ ایک بڑھئی یعنی لکڑی کے کام کرنے والے ایک آدمی کے پاس گئی کہ جس کا نام سانم تھا۔ آپ علیہ السلام کی والدہ نے کہا کہ ہم کو ایک صندوق چاہیے اور اس کے تختوں کو اس طرح ملانا کہ پانی اندر نہ جا سکے۔ بڑھئی کے پوچھنے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے کہا کہ ہمارے ہاں ایک لڑکا پیدا ہوا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اسے دریائے نیل میں چھوڑ دیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ فرعون کو اس کی اطلاع ہو جائے، وہ اس کے ساتھ ہمیں بھی مار ڈالے۔ بڑھئی نے بھی اس بات کا وعدہ کر لیا کہ میں بھی کسی سے کچھ نہیں کہوں گا اور یہ کام پوشیدہ کروں گا۔ جب بڑھئی یعنی سانم اپنے گھر گیا تو سنا کہ فرعون کا منادی آواز لگا رہا ہے کہ جو شخص ہمیں اس لڑکے کا پتہ بتائے گا جو ان دنوں بنی اسرائیل میں پیدا ہوا ہے تو اس کو اتنا انعام دیا جائے گا۔ چنانچہ اس نے چاہا کہ میں راز کو فاش کر دوں، اس ارادے سے ابھی دروازے سے باہر قدم رکھا تھا کہ وہ اندھا ہو گیا اور اس کے دونوں پاؤں ٹخنوں تک زمین میں دھنس گئے، اور اسے ایک آواز آئی، اگر تم نے کہا تو تمہیں فی الفور زمین میں دھسا دیں گے۔ اس نے توبہ کی تو اللہ نے اسے نجات دی اور اس کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں۔ وہ بڑھئی کئی بار اندھا ہوا، توبہ کے بعد پھر ٹھیک ہو جاتا، پھر وہی ارادہ کرتا، آخر کار سچی توبہ کر لی۔ پھر اس نے راتوں رات صندوق تیار کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی خدمت میں پہنچایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اس کو مزدوری دینا چاہی تو کہنے لگا کہ اس خوش نصیب بچے کا ایک مرتبہ دیدار کروا دو، یہی میری مزدوری ہے۔ جب اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو اپنی آنکھیں ان کے قدموں پر ملی اور رخصت ہو گیا۔ سب سے پہلے جو آپ علیہ السلام پر ایمان لایا وہ یہی بڑھئی سانم تھا۔ آپ علیہ السلام کی والدہ نے آپ علیہ السلام کو ایک صندوق میں رکھ دیا، دودھ پلا کر اس صندوق میں سلا دیتی، جہاں کہیں ایسا ڈراؤنا موقع آتا تو صندوق کو دریا میں بہا دیتی، اور ایک ڈوری سے اسے باندھ رکھا تھا، خوف ٹل جانے کے بعد اسے کھینچ لیتی۔ ایک مرتبہ ایک آدمی گھر میں آنے لگا جس سے بہت دہشت زدہ ہونے لگی، دوڑنے لگی اور بچے کو صندوق میں لٹکا کر دریا میں ڈال دیا۔ جلدی اور گھبراہٹ میں ڈوری باندھنا بھول گئی، صندوق پانی کی موجوں کے ساتھ زور سے بہنے لگا۔ آپ علیہ السلام کی والدہ نے آپ کی بہن سے فرمایا کہ تو صندوق کے پیچھے جا اور دیکھتی رہ کہ وہ کہاں جاتا ہے، اگر شہر کے کنارے سے الگ ہو گیا تو ہماری خاطر جمع ہوگی، اور اگر شہر کے کسی افراد میں سے کسی نے اسے اٹھا لیا تو یقین ہے کہ بادشاہ کے پاس جائے گا۔ چنانچہ آپ کی ہمشیرہ صندوق کو دیکھتی ہوئی انجان بن کر دریا کے کنارے کنارے چل رہی تھی۔ وہ صندوق عین دریا کے درمیان میں سے نکل کر اس نہر میں چلا گیا جسے فرعون کھدوا کر دریائے نیل سے بہا کر اپنے باغ میں لے گیا تھا۔ اس نہر کا نام عین الشمس رکھا تھا۔ صندوق پانی میں بہتا ہوا فرعون کے باغ میں جا پہنچا۔ اس وقت فرعون باغ کی سیر کر رہا تھا، اس کے ساتھ اس کی اہلیہ اور لڑکی کے علاوہ محل کے دیگر افراد بھی تھے۔ جب سب نے دیکھا کہ ایک صندوق نہر میں آ رہا ہے، لوگ دوڑے اور اسے اٹھا کر فرعون کے پاس لے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے جب یہ دیکھا تو گھر جا کر والدہ کو اطلاع دے دی۔ والدہ یہ سن کر غم سے نڈھال ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے تسلی دی کہ ہم اسے تمہاری طرف لوٹا دیں گے، اس کو ہم رسول بنائیں گے، تو خاطر جمع رکھ۔ فرعون کی بیٹی کے جسم پر سفید داغ تھے۔ نجومیوں نے کہا تھا ایک دریا میں ایک بچہ ملے گا، اس کا لعاب لگانے سے یہ داغ ٹھیک ہو جائیں گے۔ جب یہ صندوق ملا تو فرعون کی لڑکی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لعاب اپنے زخموں پر لگایا تو وہ ٹھیک ہو گئی۔ ادھر جب فرعون نے دیکھا کہ ایک لڑکا چند دنوں سے پیدا شدہ ایک صندوق میں رکھا ہے، حامان کو بلایا اور کہا کہ یہ وہی لڑکا ہے نجومی جسے آپ لوگ مجھے ڈرا رہے تھے، میرے اقبال کو دیکھ کہ یہ خود بخود کیسے میرے پاس آ گیا، اب اسے مار ڈالو۔ لیکن جب اس کی بیوی نے دیکھا تو کہنے لگی اس کو ہرگز قتل نہ کرنا، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ اور فرعون کی بیوی نے کہا یہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اس کو قتل نہ کرو، عجب نہیں کہ ہم اس کو کوئی فائدہ پہنچائیں یا اس کو اپنا بیٹا بنا لیں۔ فرعون نے اپنا فیصلہ بدل لیا اور بیوی کی بات مان لی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنا بیٹا بنا لیا۔ فرعون نے دائیوں کو حکم دیا کہ اس کو دودھ پلاؤ، لیکن جو بھی دائی آتی آپ علیہ السلام اس کا دودھ نہ پیتے۔ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن حالات معلوم کرنے
बार बार फिरौन के दरबार में आती थी। अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर गैर औरतों का दूध हराम कर दिया था, इसीलिए आप अलैहिस्सलाम किसी गैर औरत का दूध पीने के लिए तैयार नहीं थे। अलगर्ज जब आपकी हमशीरा को इस बात का इल्म हुआ तो कहने लगी कि मैं एक दाई को बुलाती हूँ, शायद ये उसका दूध पी ले, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। और हमने पहले से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर दाइयों का दूध बंद कर दिया था। इस पर उसकी बहन बोली, ऐसे घराने का पता बताऊं जो तुम्हारे लिए इसकी परवरिश कर दे और वो इसके खैर खा भी हों। चुनाचे ये कहकर आप अलैहिस्सलाम की बहन अपनी वालदा को बुला लाई। वालदा ने जब गोद में लिया तो आप अलैहिस्सलाम उनका दूध पीने लगे। फिरौन ने आप अलैहिस्सलाम की वालदा के लिए एक अशरफी रोजाना मुकर्रर कर दी और कहा कि इस लड़के को यही दाई दूध पिलाएगी। इस तरह अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम की वालदा के साथ किया हुआ वादा पूरा किया, या तो अभी उसको दरिया में डाल दे, फिर हम तुझे वापस दे देंगे। जिस तरह बच्चा आपके हवाले कर दिया गया, फिरौन की बीवी ने ये फरमा दिया कि हर हफ्ते में लाकर दिखा दिया करना। अल्लाह ताला ने बच्चा भी मिला दिया और मुफ्त में मजदूरी भी मुकर्रर फरमा दी। अब माँ का ये मामूल था कि हर हफ्ते बच्चे को फिरौन के दरबार में ले जाती और वापस घर ले आती। आप अलैहिस्सलाम की वालदा ने आप अलैहिस्सलाम को दूध पिलाया। जब 2 बरस के बाद आपका दूध छुड़वाया तो फिरौन की बीवी ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बीवी को सोने से लदा हुआ एक खच्चर, कई ऊंट और नफीस चीजें तोहफे में देकर रुखसत किया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरबियत अपने पास करना शुरू कर दी। इस तरह से आप अलैहिस्सलाम ने फिरौन के दरबार में परवरिश फरमाई और वहीं जवान हो गए। और दोस्तों, जैसा कि हमने वीडियो के आगाज में आपको बताया था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के कई एक ऐसे मोजज़ात भी हैं जो आजकल के इस दौर में भी रूनुमा हो रहे हैं। तो दोस्तों, आइए अब आपको हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मोजज़ात दिखाते हैं।